और मैं अपने दो गवाहों का इख्तियार दूंगा और वो टाट ओढ़े हुए 1260 दिन नबूवत करेंगे। ये वही जैतून के दो दरख्त और दो चिरागदान हैं जो ज़मीन के खुदावंद के हजूर खड़े हैं। और अगर कोई इन्हें ज़रर पहुंचाना चाहता है तो उनके मुंह से आग निकलकर उनके दुश्मनों को खा जाती है, और अगर कोई उन्हें ज़रर पहुंचाना चाहेगा तो वो ज़रूर इसी तरह मारा जाएगा। उनका इख्तियार है कि आसमान को बंद कर दें ताकि उनकी नबूवत के ज़माना में पानी ना बरसे, और पानियों पर इख्तियार है कि उन्हें खून बना डालें और जितनी दफ़ा चाहें ज़मीन पर हर तरह की आफत लाएं। ज़्यादा हिंदा नाम में आप सबको सलाम। खुदा उनका शुक्र हो इस वक्त के लिए कि फिर हम कुरान के मुक़द्दस पाक कलाम में से सीख रहे हैं। और ये हवाला मैंने आपके सामने मुकाशवा की किताब उसका 11 बाब उसकी 30 से 6 आयत तक पढ़ा है। और जैसे कि हम जानते हैं कि हमने सीखा कि ये मूसा और एलिया की बात है, और फिर हमने 5वीं आयत में देखा कि ये मुस्तकबिल की बात हो रही है, और 30वीं आयत में ख़ास जो हमने एक चीज़ पढ़ी कि ये 1260 दिन नबूवत करेंगे, और जब इनकी भी गिनती की जाती है तो ये भी 3.5 साल का अरसा बनता है। और ये 3.5 साल का अरसा वही है जिसके बारे में हम सीख रहे हैं, और कि कैसे हैवान को 3.5 साल का वक़्त दिया जाएगा जिसमें वो मुकद्दसों को तंग करेगा, उन पर गालिब आएगा। और पिछली 2 मोहरों में हमने इन्हीं चीज़ों के बारे में सीखा है। अभी जो हम मोहर सीखने वाले हैं वो है 30वीं मोहर, और हमने देखा कि मूसा और एलिया जो हैं वो भी उसी वक़्त में जब हैवान इस दुनिया में बादशाही करेगा तो मूसा और एलिया भी इसराइल में मौजूद होंगे और इसराइल की कमान संभाले हुए होंगे। और इस दौरान में वो 1260 दिन यानी तकरीबन 3 साल नबूवत करेंगे। मेरे साथ निकालिएगा मुकाशवा की किताब उसका 6 बाब उसकी 5वीं से 6 आयत तक। यहाँ पर लिखा है, और जब उसने 30वीं मोहर खोली तो मैंने तीसरे जानदार को ये कहते सुना कि आ, और मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि एक काला घोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजू है। और मैंने गोया उन चारों जानदारों के बीच में से ये आवाज़ आती सुनी कि गेहूँ दिनार के सेर पर और जौ दिनार के 3 सेर और तेल और मै का नुकसान ना कर। पहली चीज़ जिस पर हम गौर करेंगे वो ये है, एक काला घोड़ा है और उसके सवार के हाथ में एक तराजू है। काला घोड़ा दुख, मुसीबत और परेशानी की अलामत है, और बता रहा है कि कैसे उस मुसीबत के 7 साला दौर में ये दुख और मुसीबत और तंगी और परेशानी होगी। और फिर हम देखते हैं कि तराजू का जिक्र है, और तराजू का जो मुफस्सरीन हैं कलाम के तशरीह करने वाले हैं वो ये बताते हैं कि ये खुशक साली और कहत के नतीजा में खुराक की दस्तयाबी कम हो जाने को ज़ाहिर करता है। और जैसे हमने पहले हवाला देखा मूसा और एलिया के बारे में कि उनको भी इख्तियार है कि इस 3.5 साला दौर में नबूवत करें और आसमान को बंद कर दें। उनका इख्तियार है कि आसमान को बंद कर दें ताकि उनकी नबूवत के ज़माने में पानी ना बरसे, और पानियों पर इख्तियार है कि उन्हें खून बना डालें और जितनी दफ़ा चाहें जिस ज़मीन पर हर तरह की आफत ना आए। तो जब ये ज़मीन पर हर तरह की आफत आ रही होगी, और जैसे हमने देखा कि नरसिंगे उन वाक़यात को हकीकत में होता हुए होने को बयान करते हैं, तो और मोहरें उन होने वाले वाक़यात का एक तरह से ट्रेलर हैं। तो अभी हम ट्रेलर्स को देख रहे हैं मोहरों में, और मूसा और एलिया को इख्तियार है कि आसमान को बंद कर दें ताकि पानी ना बरसे। तो जब पानी नहीं होगा, आसमान बंद होगा, तो जाहिर है कि पैदावार नहीं होगी, और दुख, तंगी, मुसीबत, कहत का
दौरा होगा, पूरी दुनिया पर बहुत ज़्यादा मुसीबत होगी। तो ये तराजू जो है कहर और तंगदस्ती को ज़ाहिर करता है और कीमतों के बहुत ज़्यादा बढ़ जाने को ज़ाहिर करता है। और फिर हम देखते हैं गेहूं दिनार के सेर भर और जौ दिनार के 3 सेर। ये कीमतें ज़ाहिर कर रही हैं कि सारे दिन की जो मजदूरी है वो सिर्फ एक वक्त के खाने के लिए होगी। इस तरह का दौरा होगा कि जो सारा दिन की एक तरह की कहने के जो मजदूरी होगी वो सिर्फ एक वक्त के खाने के लिए को एक वक्त के खाने का पूरा करेगी, जो कि एक पूरे ख़ानदान के लिए बिल्कुल ही नाकाफ़ी होगी। जब जिस ख़ानदान में बच्चे हैं और कमाने वाले 1, 2 या 3 लोग हैं और बच्चे, तो किस तरह से ये सारे खुराक की ज़रूरत को ख़ानदान में पूरा किया जाएगा। तो ये इससे वाज़ह हो जाता है कि किस तरह के दुख और मुसीबत और तंगी का वक़्त होगा। आगे लिखा है तेल और मैं का नुकसान ना कर। तेल और मैं का नुकसान क्यों नहीं करने से क्यों मना किया गया है? क्योंकि ये इसराइल के कानों के लिए अपने फ़राइज़ को पूरा करने वाली अहम अशिया हैं। और जैसे हम देखते हैं कि कलीसिया के उठाए जाने के बाद इसराइल का दौर फिर से शुरू होगा, तो इसराइल के लोगों को जो उनके मजहबी फ़राइज़ हैं और खुदावंद के लिए रोज़ाना की कुर्बानियों को पूरा करने के फ़राइज़ हैं, तो उनको अंजाम देने के लिए तेल और मैं को महफूज रखा जाएगा। और ताकि वो जो 1000 साल का दौर शुरू होने वाला है होगा इस 7 साल दौर के बाद, उसमें इस तेल और मैं को इस्तेमाल कर सकें। जैसा कि यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से भी वादा किया, उनको बताया। लूका रसूल की इंजील उसका 22 बाब उसकी 28 से 30 आयत में हम देखते हैं, मगर तुम वो हो जो मेरी आजमाइशों में बराबर मेरे साथ रहे हो। आज जैसे मेरे बाप ने मेरे लिए एक बादशाही मुकर्रर की है, मैं भी तुम्हारे लिए मुकर्रर करता हूँ, ताकि मेरी बादशाही में मेरी मेज़ पर खाओ पियो, बल्कि तख्तों पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। इस तख्तों पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। एक चीज़ जो यहाँ पर मैं बताती चलूँ, ये है कि ये बादशाही आसमान पर नहीं होगी, क्योंकि जब ये ज़मीन और ये आसमान जो पुराने ख़त्म हो जाएंगे, तो अगला जो आने वाला दौर यानी कि नया आसमान और नई ज़मीन जो होगी, तो उसमें गुनाह की कोई गुंजाइश ही नहीं रहेगी। तो फिर जब गुनाह ही नहीं होगा, तो इस तरह से हम देखते हैं कि वहाँ पर किसी चीज़ का इंसाफ करने की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो इसलिए ये मसीह की ज़मीनी बादशाही को ज़ाहिर करता है। जब मसीह जो है यरूशलेम में अपने तख्त पर बैठेगा, तो उसके शागिर्द जो उसके पीछे हो लिए थे, वो उसके साथ इस 12 तख्तों पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करेंगे। तो यीशु मसीह उनको बता रहा है कि तुम जो मेरे पीछे हो लिए हो, वो मेरी बादशाही में मेरी मेज़ पर खाओ पियोगे, बल्कि तख्तों पर बैठ कर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। फिर यूएल की जो किताब है उसके 2 बाब और 19 आयत में खुदा ने भी कहा, लिखा है, फिर खुदावंद ने अपने लोगों से फरमाया, मैं तुमको अनाज और नई मैं और तेल अता फरमाऊंगा और तुम उनसे सेर होगे और मैं फिर तुमको कौमों में रुसवा ना करूंगा। खुदावंद जो है वो अपने इसराइली लोगों से वादा करता है कि वो उनको अनाज और नई मैं देगा, क्योंकि पहले 3.5 साल दौर में जो अंगूर की फसल है वो एक तरह से रुक जाएगी और अगले 3.5 साल दौर में फिर से पैदावार की बहाली शुरू होगी। आसमान खुल जाएगा, पानी बरसेगा, बारिश होगी और फिर से पैदावार शुरू होगी और फिर ये नई फसल को तैयार करेगा। इसलिए यहाँ पे हमें नई मैं का लफ्ज़ मिलता है।
تو خداوند خدا جو ہے وہ اپنی قدرت سے یہ کرے گا کہ تیل اور میں محفوظ رکھے جائیں گے، تاکہ اسرائیل کے ساتھ جو اس کے وعدے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے وہ اس اسرائیلی لوگ جو ہیں وہ اس تیل اور میں کا استعمال کر سکیں۔ آگے ہم بڑھیں گے اور چوتھی مہر کے بارے میں سیکھیں گے کہ خداوند اس کے بارے میں ہمیں کیا آگاہی دیتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 6 باب اس کی 7 سے 8 آیت یہاں پر یوں لکھا ہے، اور جب اس نے چوتھی مہر کھولی تو میں نے چوتھے جاندار کو یہ کہتے سنا کہ آ، اور میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک زرد سا گھوڑا ہے اور اس کے سوار کا نام موت ہے، اور عالم اروا اس کے پیچھے پیچھے ہے، اور ان کو چوتھائی زمین پر یہ اختیار دیا گیا کہ تلوار اور کال اور وبا اور زمین کے درندوں سے لوگوں کو ہلاک کریں۔ چوتھی مہر جو ہے وہ خاص طور پر بے ایمانوں کی موت اور پھر ان کے مرنے کے بعد عالم ارواح میں جانے کو بیان کرتی ہے، کیونکہ اس میں عالم ارواح کا ذکر ہے۔ پہلے ہم دیکھیں گے زرد سا گھوڑا۔ یہ جو زرد سا گھوڑا ہے یہ نا امیدی اور مایوسی کی علامت ہے، اور وہ لوگ جو خدا پر ایمان نہیں رکھتے اور مسیحا کی نجات کے حل کا ان کو پتہ نہیں یا اس پر ان کا ایمان نہیں، تو وہ ہمیشہ نا امید مایوس رہتے ہیں۔ تو اسی طرح سے ہوگا کہ یہ جو سات سالہ مصیبت کا دور ہوگا، یہ لوگ مایوسی اور نا امیدی میں ہوں گے، اور یہ یہاں پر زرد سا گھوڑا جو ہے وہ اس مایوسی اور نا امیدی کو ظاہر کر رہا ہے جو بے ایمانوں کو ظاہر کرتی ہے۔ اور آگے لکھا ہے اس کے سوار کا نام موت ہے۔ جو لوگ نجات دہندہ پر ایمان لے آتے ہیں، موت کا ان پر کچھ اختیار نہیں ہے، جیسے یسوع مسیح نے کہا ہے کہ وہ موت سے نکل کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو جائیں گے۔ یوحنا رسول کا انجیل اس کا 5واں باب اس کی 24ویں آیت میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جو میرا کلام سنتا اور میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا ہے۔ جو یسوع مسیح کے کلام پر ایمان لاتا ہے اور اس کے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، نجات کے حل کو قبول کر لیتا ہے، وہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہو جاتا ہے، اور موت کا اس پر حکم نہیں ہوتا اور سزا کا حکم نہیں ہوتا اس پر، اور لکھا ہے کہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گئے۔ اس لیے ہوشیہ کی کتاب اس کا 13واں باب اور 14ویں آیت میں بھی لکھا ہے، میں ان کو پتال کے قابو سے نجات دوں گا، میں ان کو موت سے چھڑاؤں گا۔ اور یہاں پر پتال کا جو ذکر ہے وہ عالم ارواح کو بیان کرتا ہے، اور کلام ہمیں یہ خوشخبری دیتا ہے کہ جو مسیح پر ایمان لاتے ہیں وہ ان پر موت کا کچھ اختیار نہیں رہتا، بلکہ وہ لکھا ہے کہ میں ان کو پتال کے قابو سے نجات دوں گا، میں ان کو موت سے چھڑاؤں گا، اور وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوتے ہیں۔ پھر پہلا کرنتھیوں اس کا 15 باب اس کی 55 آیت میں پالوس رسول اسی خوشی کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے، اے موت تیری فتح کہاں رہی، اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا۔ یہ اس فتح کو بیان کرتی ہے جو نجات دہندہ پر ایمان لانے والوں کا مقدر ہے، کیونکہ ان پر سزا کا حکم نہیں، اور چونکہ وہ سزا کا حکم نہیں تو وہ اس موت سے نکل کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو جاتے ہیں جو عالم ارواح میں جانے والوں کا مقدر ہے۔ آگے ہم جو لوگ نجات دہندہ پر ایمان نہیں لاتے، موت ان کا مقدر ہے، یعنی ہمیشہ کے لیے خدا سے وہ دور ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے لیے یسوع نے کہا یوحنا رسول کے انجیل اس کا 30واں باب اس کی 36 آیت میں، جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے،
لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب رہتا ہے۔ پھر سے ہم اس آیت کو پڑھیں گے، جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب رہتا ہے۔ چونکہ خدا کا غضب رہتا ہے تو وہ پھر کیا ہے کہ عالم روا اس پر قابض ہے، وہ عالم روا میں قیدی ہے۔ اس سے ضروری ہے کہ مسیح پر ایمان لایا جائے، اس نجات کے حل کو قبول کیا جائے جس کا لیے خدا نے بنی انسان کے لیے انتظام کیا۔ یعنی ایمان نہ لانے والے کا مقدر موت، اور پھر کیا ہے کہ اس کی روح عالم ارواح میں جائے گی، اور جو ایمان لائیں گے ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہوں گے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں آگے لکھا ہوا ہے، اور عالم ارواح اس کے پیچھے پیچھے ہے، یعنی موت ہے اور اس کے پیچھے پیچھے عالم ارواح ہے۔ اور میں نے نگاہ کی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک زرد سا گھوڑا ہے اور اس کے سوار کا نام موت ہے، اور عالم ارواح اس کے پیچھے پیچھے ہے۔ ہوشیہ کی کتاب اس کا 13 باب اس کی 14 آیت، اور یوحنا 3 باب 36 آیت کے مطابق جو لوگ مسیح پر ایمان لے آتے ہیں وہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہو جاتے ہیں، مگر جو بیٹے کی نہیں مانتے وہ زندگی کو نہیں دیکھتے، جیسے ہم نے پہلے دیکھا۔ اور یہ کہ دوسرے الفاظ میں موت اور عالم ارواح ان کا مقدر ہے۔ اب یہ تھوڑا سا ہم غور کریں گے کہ عالم ارواح کیا ہے۔ ایک وقت میں عالم ارواح جو تھا وہ 2 حصوں پر مشتمل تھا، جیسے ہم لوکا رسول کی انجیل میں یسوع مسیح کے تمثیل کو دیکھتے ہیں، جو وہ لازر، غریب لازر اور امیر آدمی کے بارے میں دیتا ہے، اور وہاں پر وہ 2 حصوں کا ذکر کرتا ہے۔ ایک میں جو ایک حصہ جو ابراہیم کی گود کہلاتا ہے جس میں غریب لازر تھا، اور دوسرا حصہ جو ہے وہ بے ایمانوں کو بیان کر رہا ہے جو آگ میں تڑپ رہے ہیں، عذاب میں مبتلا ہیں۔ تو یہ ایک طرح سے عالم ارواح جو ہے وہ قید خانہ ہے، اور جب تک یسوع مسیح نے کاٹ پر فدیہ نہیں دیا تب تک ایمانداروں کی روحیں بھی وہاں جاتی تھیں، لیکن جیسے یسوع نے کاٹ پر کفارہ دے دیا اور ہیکل کا پردہ بیچ میں سے پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا، اس سے آسمان تک رسائی ممکن ہو گئی، جو انصاف کا تقاضا تھا وہ پورا ہو گیا، فدیہ دیا گیا ہمارے لیے، یسوع مسیح نے کفارہ دے دیا، نیک روحوں کے لیے کفارہ دے دیا، یسوع مسیح غالب آیا۔ تو پھر کیا ہوا کہ یسوع مسیح نے شیطان سے عالم ارواح کی کنجیاں واپس لے لی، اور جیسے ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں کہ وہ نیک روحوں کو آزاد کر کے عالم ارواح سے آسمان پر لے گیا۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 1 باب اس کی 18ویں آیت میں یسوع مسیح نے کہا، میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ ہاللیلویہ! یہاں پر یسوع مسیح کہہ رہا ہے میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا، مر کر اس نے ہمارا کفارہ دیا، ہمیں رہائی دی، عالم ارواح سے ان نیک روحوں کو آزاد کیا۔ یہ یسوع مسیح کے اس کفارے کے منتظر تھے، اور پھر یسوع مسیح کہتا ہے دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا، اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں۔ اب یسوع مسیح کے پاس سارا اختیار ہے۔ آمین، ہاللیلویہ۔ افسیوں کا خط اس کا 4 باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، اسی بات سے وہ فرماتا ہے کہ جب وہ عالم بالا پر چڑھا تو قیدیوں کو ساتھ لے گیا اور آدمیوں کو انعام دیے، اور لہٰذا یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ عالم ارواح کا ایک حصہ اب خالی ہے جو کہ ابراہیم کی گود کہلاتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح وہاں سے قیدیوں کو آزاد کر کے راست بازوں کی روحوں کو وہاں سے نکال کر آسمان پر لے گیا۔ اور موت اور عالم ارواح کا زرد گھوڑا جو
मोहर है। ये खुदा की अदालत, बुरे लोगों को इकट्ठा किया जाना और उन सजा शुदा रूहों के आलम अरवा में डाले जाने की तस्वीर है, जो बाद में यहाँ से निकाले जाएंगे और फिर उनकी अदालत होगी और वो हमेशा की आग की झील में डाले जाएंगे। जैसे हम अगले हवाले में देखते हैं, मुकाशवा की किताब उसका 20 बाब 11 से 15 आयत। यहाँ पे लिखा है, फिर मैंने एक बड़ा सफ़ेद तख्त और उसको जिस पर बैठा हुआ था देखा, जिसके सामने से ज़मीन और आसमान भाग गए और उन्हें कहीं जगह ना मिली। फिर मैंने छोटे बड़े समुद्रों को उस तख्त के सामने खड़े हुए देखा और किताबें खोली गई। फिर एक और किताब खोली गई, यानी किताब हयात, और जिस तरह उन किताबों में लिखा हुआ था उनके अमाल के मुताबिक मुर्दों का इंसाफ किया गया। और समुंदर ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और मौत और आलम अरवा ने अपने अंदर के मुर्दों को दे दिया और इनमें से हर एक के अमाल के मुआफिक उसका इंसाफ किया गया। फिर मौत और आलम अरवा आग की झील में डाले गए। ये आग की झील दूसरी मौत है। और जिस किसी का नाम किताब हयात में लिखा हुआ ना मिला, वो आग की झील में डाला गया। यहाँ से हमें पता चलता है कि आलम अरवा भी जो है वो उनका मुकद्दर है जो बेईमान है, और फिर आलम अरवा को और मौत को आग की झील में डाला जाएगा। आगे लिखा है, और उनको चौथाई ज़मीन पर इख्तियार दिया गया कि तलवार और काल और वबा और ज़मीन के दंदे से लोगों को हलाक करें। दुनिया में से तकरीबन 1 अरब से ज़्यादा लोग मौत और आलमी ज़्यादा लोगों पर मौत और आलमी अरवा का इख्तियार होगा, क्योंकि कलाम हमें बताता है कि ये मसीह पर ईमान नहीं लाएंगे, जिस वजह से मौत और आलमी अरवा इन पर काबज़ होंगे और मौत उनका मुकद्दर होगी और वो तलवार, वबा और ज़मीन के दरिंदों से हलाक होंगे। और ये था खुलासा जो हमने चौथी मोहर में देखा। आगे हम 5वीं मोहर के बारे में सीखेंगे। मुकाशवा की किताब उसका 6 बाब उसकी 9वीं आयत से, जब उसने 5वीं मोहर खोली तो मैंने कुर्बानगाह के नीचे उनकी रूहें देखी जो खुदा के कलाम के सबब से और गवाही पर कायम रहने के बायस मारे गए थे। और वो बड़ी आवाज़ से चिल्लाकर बोली कि आए मालिक, आए कदूस व बरहक, तू कब तक इंसाफ ना करेगा और ज़मीन के रहने वालों से हमारे खून का बदला ना लेगा। और उनमें से हर एक को सफ़ेद जामा दिया गया और से कहा गया कि और थोड़ी मुद्दत आराम करो, जब तक कि तुम्हारे हम खिदमत और भाइयों का भी शुमार पूरा ना हो ले जो तुम्हारी तरह कत्ल होने वाले हैं। 5वीं आयत ने लोगों और आसपासों की रूहों को के मतलब बयान कर रही है। और हम देखेंगे कि कुर्बानगाह का जिक्र यहाँ पे हुआ है और ये ख़ास तौर पर इसराइल के घराने से जी उठने वाली रूहों को बयान करती है, क्योंकि कुर्बानगाह और खैमा जो है इसराइल के साथ खुदा के तल्लुक़ का इजहार है। और फिर ये उन रूहों को भी बयान करती है जो इस 7 साला दौर में गैर कौमों में से भी मसीह पर ईमान लाएंगे। वो जो बड़ी भीड़ जो हम देखते हैं तख्त के सामने खड़ी है और बर्रा की तारीफ कर रही है। और आगे हम देखते हैं, लिखा है, उनकी रूहें जो खुदा के कलाम के सबब से और गवाही पर कायम रहने के बायस मारे गए थे। पुराने यादनामा के मुकद्दसीन जो हैं कलीसिया के उठाए जाने के कुछ देर बाद अपने खिलाफ की गई जो नाइंसाफ़ियाँ और नाराज़ियाँ हैं उनका बदला लिए जाने के बारे में पूछ रहे हैं और कहते हैं कि तू कब तक इंसाफ नहीं करेगा। ये जो मुकद्दसीन थे ये गवाही और खुदावंद के कलाम पर कायम रहने के बारे में इनको के बायस इनको कत्ल किया गया, इनको जान से मार दिया गया। तो ये अब अपने इंसाफ का तकाजा पूरा होने का इंतज़ार कर रहे हैं और इसका वेट करते हुए पूछ रहे हैं कि तू कब तक इंसाफ नहीं करेगा।
جیسے ہم دیکھتے ہیں لکھا ہے تو کب تک انصاف نہ کرے گا اور زمین کے رہنے والوں سے ہمارے خون کا بدلہ نہ لے گا۔ اور جب وہ پوچھتے ہیں تو ان سے کہا جاتا ہے کہ اور تھوڑی مدت آرام کرو، اور یہاں پر لفظ لکھا ہے تھوڑی مدت، یعنی کہ صرف تھوڑی ہی مدت اب باقی ہے جب ان کو وہ دیکھیں گے کہ ان کے دشمنوں سے ان کے خون کا بدلہ لیا جائے گا۔ اور لیکن ان سے کہا جاتا ہے کہ جب تک کہ تمہارے ہم خدمت اور بھائیوں کا بھی شمار پورا نہ ہو لے جو تمہاری طرح قتل ہونے والے ہیں۔ اس سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اور لوگ بھی جو ہے قتل ہوں گے خداوند کے کلام اور اس کی گواہی کے باعث سے، اور ان کا شمار بھی پورا ہونا ضروری ہے۔ اور اس لیے خدا جو ہے وہ فیصلے میں تاخیر کر رہا ہے تاکہ سب ان لوگوں کا جو گواہی کے باعث مارے جانے کے لیے قتل ہو گئے ہیں ان کا شمار پورا ہو جائے، جن پر خدا نے پہلے ہی مہر کر لی ہے۔ یہ نہ صرف اسرائیل کے گھرانے کے لوگ ہی ہوں گے، جیسے ہم مکاشے کی کتاب اس کے 7 باب میں دیکھتے ہیں کہ 1,44,000 پر مہر کی جاتی ہے، اور پھر آگے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑی بھیڑ بھی جو ہے وہ تخت کے سامنے اب لکھا ہے ان کے بارے میں کہ یہ اس بڑی مصیبت میں سے نکل کر آئے ہیں، انہوں نے اپنے جامے پڑھ لیں گے۔ اس نے مجھ سے کہا یہ وہی ہے جو اس بڑی مصیبت میں سے نکل کر آئے ہیں، انہوں نے اپنے جامے برا کے خون سے دھو کر سفید کیے ہیں۔ انہوں نے یہ جو بڑی بھیڑ ہے یہ مسیح پر ایمان لے آئیں گے اس مصیبت 7 سالہ مصیبت کے دور میں، اور پھر کیا ہے کہ وہ اپنے جامے جو ہیں وہ برا کے خون سے دھو کر سفید کر لیں گے۔ مسیح پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے پاک صاف کیے جائیں گے۔ یہ بھی اس شمار میں شامل ہیں جو مسیح پر ایمان لانے کے باعث مارے جائیں گے۔ اور ان کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ اور بھی لوگ جو ہیں وہ قتل کیے جائیں گے جو ہر مجدون کی جنگ میں اسرائیل کے خلاف جمع ہوں گے، لیکن ان کا 1/3 حصہ جو ہے وہ اپنے مارے جانے سے پہلے نجات دہندہ پر ایمان لائے گا اور بچایا جائے گا۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ زیتون کا پہاڑ جو ہے 2 ٹکڑے ہوگا، ایک بڑا زلزلہ آئے گا جس سے یروشلم شہر کا 10واں حصہ گرے گا اور اس سے 60,000 لوگ مریں گے۔ تو یہ سب جو ہے ان میں شامل ہیں۔ اعمال کی کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 39 آیت میں لکھا ہے، اس لیے کہ یہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور ان سب دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو خداوند ہمارا خدا اپنے پاس بلائے گا۔ یہاں پر خدا بتا رہا ہے کہ نہ صرف اسرائیل میں سے اسرائیل کے لوگوں کو خدا پیار کرتا ہے بلکہ پوری دنیا میں سے بھی خدا نے اپنے لیے لوگوں کو بلایا ہے، اس لیے کہ یہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور سب دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو خداوند ہمارا خدا اپنے پاس بلائے گا۔ اور یوئیل کی کتاب اس کا 2 باب اور 32 آیت میں یہ لکھا ہے، اور جو کوئی عبدی کا نام لے گا نجات پائے گا۔ عبدی کا نام میں نے اس لیے بولا کیونکہ یہاں پہ جو اصل ترجمہ ہے، اصل جو لفظ ہے وہاں پہ عبدی ہی ہے، اور اٹرنل ہے انگلش میں، یہوہ ہے، اور ہم اس طرح سے کہہ سکتے ہیں جو کوئی یہوہ کا نام لے گا نجات پائے گا، کیونکہ کوہ صہیون اور یروشلم میں جیسا عبدی نے فرمایا ہے بچ نکلنے والے ہوں گے، اور باقی لوگوں میں وہ جن کو خداوند بلاتا ہے۔ آمین۔ خداوند کے مقدس پاک کلام میں سے ہم نے دیکھا کہ نہ صرف اسرائیل بلکہ پوری دنیا میں سے بھی خداوند لوگوں کو
اپنے اپنی آرام میں، اپنی خوشی کی جگہ میں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہونے کے لیے بچائے گا اور ان کا اپنے ساتھ ہمیشہ کے لیے شامل کر لے گا۔ آمین۔